फॉर रिसर्च, किस एरिया में जाना है वो आइडेंटिफाई होगा, सर्वर लिखेंगे आप इसमें क्या आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, इसमें क्या करना है मुझे। तो जब वो 2 स्टेप्स आपको क्लियर हो गए ना, फिर सॉल्यूशंस आ जाता है, ठीक है। देयर आर, अगर एक प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है ना, देयर आर मिलियन अदर्स प्रॉब्लम, पर वो फीजिबल है कि नहीं वो लेटर ऑन जज किया जाएगा। Shikar sir, we should also tell them how should they approach in finding a problem, Right. rather than just find a problem. तो अगर मैं इसको सम अप करूंगा, जैसे शकील, रईस और खालिद ने बात की ना, टेक्स्ट बुक में मैं फिर से कह रहा हूँ कि वहाँ पे नून फैक्ट्स होते हैं, मतलब फैक्ट मतलब इसके लिए अप्रोप्रिएट टर्म में फैक्ट्स है वहाँ पे, कोई भी टेक्स्ट हो वहाँ पे फैक्ट्स है। रिसर्च इज ओपन एंडेड, ठीक है ना, देयर इज नो टेक्स्ट बुक। रिसर्च में कोई टेक्स्ट बुक नहीं है, पहले आप ये दिमाग में डालो, कोई टेक्स्ट बुक नहीं है। आपने बुक निकाली, हाँ मैं ये पढ़ूंगा तो मेरा PhD हो गया, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो आपके जो रिसर्च में आपके पास जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो मुझे लगा, जैसे मेरा PhD, देन आई हैव एक्सपीरियंस ऑफ 8 years इन रिसर्च, पैशन और डिज़ायर होना चाहिए आपका। अगर वो नहीं है तो फिर नहीं करो, टाइम वेस्ट क्यों करो। एज यू हैव दिस पैशन एंड डिज़ायर, तो आप रिसर्च में जाओ, कर लो, अच्छे से कर लो आप। वो आगे लेकिन मैं डिस्कस करूंगा कि प्रॉब्लम सिलेक्शन कैसे करनी है, गाइड को कैसे सिलेक्ट करना है, ठीक है ना, वो हम आगे डिस्कस कर लेंगे। ये मैं ओपन एंडेड है, इट रियली आपको फील हो जाएगा जब आप 5 साल PhD में होगे, तब आपको हम कल डिस्कस कर लेंगे, खालिद साहब डिस्कस कर लेंगे, मुझे अपना रिसर्च एक्सपेंड करना है। इनके पास अब मतलब हमारे पास जब 5 साल लगाते हैं, फिर इतना होता है आइडिया, आप इसमें ये भी कर सकते हैं, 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 फिर टाइम नहीं होता है ये सब करने के लिए। और जब हम स्टार्ट करते हैं फिर कहते हैं अच्छा पता नहीं इसको सॉल्व भी कैसे कर पाएंगे। तो ये ओपन एंडेड चीज है, इसमें ऐसा कोई नहीं कि सॉल्व हो गया बस इसके बाद आगे कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। इसमें हमेशा यू कैन ऑलवेज ऐड, यू कैन ऑलवेज डू समथिंग बेटर। रोड दिखाएंगे। So after 1 year, जब ऐसे वहाँ है कि नहीं कहीं गए, so you will get down. So then after another year and a half, you will start finding a solution to that one night. बहुत उसने क्या, ये बहुत इंटरेस्टिंग है ना, वारे इंटरेस्टिंग। अच्छा PhD में मैंने क्या रिसर्च में मैंने क्या अच्छी चीज़ देखी, तो सवाल बना पाना, जवाब बना पाना, जो B.Tech और M.Tech में नहीं था, चूँकि जनाब सवाल पसंद है, अदरवाइज उसी को देखना है, क्योंकि मुझे पता है कि कल को इसको यहाँ पे आना है, इसको आगे काम कराना है। और जब आप आंसर के सर्च में जाओगे तो आपको इस फील्ड का ज़्यादा, अपनी फील्ड का ज़्यादा पता चलेगा, कहाँ पे प्रॉब्लम है, इसमें क्या, और नई नई चीज़ें आ जाती है। जैसे भी खालिद ने कहा है कि अब इसको 3 साल के बाद लग रहा है कि मुझे ये करना चाहिए था, ठीक है, पाकिस्तान करने, ऐसा भी नहीं करना है, ठीक है ना, लेकिन इसमें आपको बहुत फोकस रहना है, ठीक है। तो बहुत सारे जो रिसर्चर्स हैं जिनके साथ कॉन्टैक्ट्स हैं, उनमें से मैक्सिमम यही कहते हैं कि ट्राई टू फाइंड इजी प्रॉब्लम। कोई ऐसे नहीं कि पहले जुनून होता है कि मैं कुछ भी कर लूँगा, और बहुत डिफिकल्ट प्रॉब्लम हो जो आपको पता भी नहीं होगा उसमें 10 साल लग जाएगा, तो उसको ढूंढने में आपको कुछ बोलना है, अदरवाइज ये मेरा नेक्स्ट में मैं लास्ट में ये डिस्कस करना है। अगर आपको यहीं पे, अगर आप यहीं पे आंसर देना चाहते हो तो आप इसको दे सकते हो। वही बोला ना आपको कि इट गोज लाइक दिस, पहले आप इनिशियली ये थॉट भी आती है ना कि मैं कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी करना है, ठीक है, फिर कुछ टाइम के बाद लगता नहीं ये होगा ही नहीं, फिर वापस जाओ। तो वो तो यही था ना। वैसे मैंने इसके जवाब से, जो लड़की ने भी एक क्वेश्चन रेज किया था ना, कि नॉर्मली जो रिसर्च में ना हम जो मैंने सोचा है कि वन इज पाथ ब्रेकिंग एंड सेकंड वी कॉल्ड एज इंक्रीमेंटल रिसर्च। इंक्रीमेंटल रिसर्च में रईस साहब ने एक काम किया, इनको ऑब्जेक्टिव ट्रेनिंग भी, लेकिन अब नया लड़का आ रहा है इसमें ऑन द स्टूडेंट ही, इसमें पानी काम ब्रोट करना इंक्रीमेंटल रिसर्च, जो आपको ईजी लगेगा। आपका गाइड है खालिद साहब ने इसका कुछ मतलब AI में इसका एक्सपर्टीज है, MS AI में क्या काम ये चाहिए AI एक्सपर्टी काम, लेकिन वो थोड़ा डिफरेंट, वो साइज डिफरेंट, वी कॉल इट एज इंक्रीमेंटल। ब्याक सख्त ना दैट इज नोन एज पाथ ब्रेकिंग रिसर्च, जो किसी ने नहीं किया है, चाहे इसे कि जो ख्याल रखे हैं ये खतरनाक बहुत हर सोल्यूशन, तो उसमें आपको 2 साल भी लग सकते हैं, 10 साल भी लग सकते हैं। पाथ ब्रेकिंग वो आप पे डिपेंड है, तब में इंटरेस्ट, वो आपके इंटरेस्ट पे है। इसी जब आप गाइड के साथ अपने बैठोगे, वो आपको देखोगे 1.5 साल के बाद आपको बोलेगा रिसर्च प्रपोजल बनाओ, सो बनाइए थोड़ा जनरलाइज, डोंट कीप इट वेरी स्पेसिफिक। वो इसलिए नहीं बोलता कि आप नहीं कर पाओगे, वो सोचता है कि शायद अगर तुम सहूलियत करती, यू हैव नॉट जस्ट आंसर योर गाइड, यू हैव टू आंसर द एंटायर रिसर्च कमिटी। सो दैट्स व्हाई ही वाज, जो आपका दोस्त भी बोल रहा था, नॉट एंटायरली, ही इज नॉट एंटायरली रॉन्ग, बट ही इज ट्राइंग टू जस्ट सेव हिम कि just focus on a very single thing and just write it down as your proposal. No, keep it slightly open ended. यस मस्त 3-4 प्रॉब्लम्स हैं एनकम्पस उसे मैं आगे डिस्कस करूंगा ना कि मतलब कैसे कोई कम चीज 3-4 चीज से वुशिने, मतलब इससे पढ़ूं कैरियर कैसे सेव, आपका PhD भी रेलिवेंट होना चाहिए, ये नहीं कि आउटडेटेड हो, चीज वो करंट ट्रेंड क्या चलान, ये तो फर्स्ट पॉइंट है भी।
اگر آپ کو وہ آس نا کہ اصل مطلب پی ایچ ڈی میں آ گئے وہاں کرک نفر کام کر ضرورت اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, آپ کو جاب بھی اس سے نہیں ملے گی. پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ کرنٹ کیا چل رہا ہے کہاں چونکہ سپوز اے آئی کا بھی بہت ہے, تو اوبویسلی مجھے لگتا ہے جو کمپیوٹر سائنس میں بند آئے گا اے آئی کا ٹچ ہونا چاہیے, کیونکہ کل اس کو آؤٹ سائڈ جانا ہے. تو اے آئی کا بھی 10-15 سال تو یہی چلے گا یا زیادہ چلے گا, 20 سال تو اسی کا ہے. یہ پی ایچ ڈی کے لیے آیا ہوں, مجھے اس کے بعد جاب بھی کرنی ہے. تو مجھے وہاں پہ لوگوں نے کہا بیٹا ابھی تک کسی نے کام نہیں کیا ہے, بہت ٹف ہے. یہ میں کہا نہیں مجھے تو جاب بھی چاہیے پھر, کیونکہ 3 سال میں وہ تھوڑی میں خالی کر رہا ہوں, پورے انڈیا سے پی ایچ ڈی کر رہے ہیں. انہوں نے نا بشار سر نے یہ اچھی اس میں کلاسیفیکیشن آپ کو پائی. ایک تو ہوتی ہے پاتھ بریکنگ, دوسرا ہوتا ہے انکریمنٹل. موسٹ ریسرچ ہوتی ہے انکریمنٹل. اب پرابلم یہ ہے کہ بہت سارے لوگ انکریمنٹل کرتے ہیں لیکن وہ فار سیک آف انکریمنٹل ہی کرتے ہیں. اٹھا لیا پیرامیٹر ایک چینج کر لیا, تھوڑے سے ریزلٹ نکال کے پبلش کر دیا. اینڈ یو کین پبلش آلویز, پبلش کرنا مشکل نہیں ہے, یو کین آلویز پبلش اینڈ یو کین میٹ دا جو آپ کے ریکوائرمنٹس ہے پی ایچ ڈی کے. تو ایک انکریمنٹل وہ ہو گیا. دوسرا انکریمنٹل ہے جو ریئل انکریمنٹل ہے. فار ایگزامپل جو ہمارا اے آئی کا فیلڈ ہے, پچھلے 10 سال اگر آپ دیکھو گے, آج سے 10 سال پہلے آپ وہ والا میتھڈ آج کی جو آج کے میتھڈس کی ایکوریسی ہے اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ سیدھا ہی جمپ یہاں تک نہیں ہوا, اٹ آلویز کیم اسمال بائی اسمال. پہلے ہم نے کنولیوشن ایڈ لیا, پھر اس میں تھوڑا سا ایک سکپ کنیکشن لے لیا, پھر اس میں تھوڑا سا ایک اور کوئی دوسری چیز ایڈ کر دی, پھر تیسری چیز ایڈ کر. تو یہ سارا انکریمنٹل ہی ہو گیا. اب یہ والا بھی انکریمنٹل ہے اور وہ والا بھی انکریمنٹل ہے, جو موسٹلی ہوتا ہے ایشیا میں کہ پیرامیٹر چینج کر لیا, اور وہ بھی انکریمنٹل ہے, یہ بھی انکریمنٹل. دوسرا پاتھ بریکنگ ہے, وہ ہر ایک فیلڈ میں کچھ اوپن پرابلم. جیسے ہم یہ جو ہے یہ پروٹین سیکوینسنگ کی ابھی 50 سال بعد کوئی پرابلم جو ہے حل ہوئی ہے اے آئی سے, لیکن وہ 50 سال بعد ہوئی ہے. وہ دیز تھنگس ہیپن ونس ان اے وائل. موسٹ آف دا ریسرچ آپ کی انکریمنٹل. اب اٹس ناٹ اے بلٹلنگ فیکٹ کہ میں نے انکریمنٹل ریسرچ کیا. ایز اے سیڈ کہ اس میں بھی آپ بہت اچھا کام کر سکتے ہیں. موسٹ آف دا نالج جو دنیا میں ہے وہ انکریمنٹل ہی ہوئی ہے, اس میں جمپس نہیں آئے ہیں. I guess Shakil sir will agree with me. جتنا اچھا آپ ریسرچ کر پاؤ, it will depend on your course work, یا آپ کی theoretical knowledge کتنی ہے اس بارے میں, it will depend on that. If you don't have theoretical knowledge, you will not be able to do this. سبجیکٹ کا واپس پڑھ لو آپ پھر سے. اگر آپ کو سبجیکٹ کا نالج نہیں نا, آپ ریسرچ کچھ نہیں کر پاؤ گے. کل کو یہاں سے بچہ نکلے گا, تم سے ریسرچ پیپر آئے تم سے بنا ہے نینو میٹر کے کو سنا 10⁻⁻⁶, تو وہاں پہ ہماری بھی بےزتی ہوتی ہے, کہاں سے پڑھ کے آئے گی. تو فنڈامنٹل اور جو مطلب فنڈامنٹل بہت ضروری ہے, سہ واریاہ امپارٹنٹ. اگر ژٕ نا اصل ژےٚ انٹرسٹ پانے, یہ ریسرچ میں پانے. جیسے میں آپ کے ساتھ یہ مطلب کامن فوڈ, فنکشنل فوڈ ہے یہ کہ گو نا دماغ ہے فنکشنل فوڈ کیا مطلب جو آپ کو ریکوائرمنٹ چاہیے انرجی, اس کے علاوہ بھی اس کا کچھ کام ہے. بیٹا جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے فنکشنل فوڈ کیا ہے, ژٕ کتہِ بیکھ ژھانڈنہِ فنکشنل فوڈ کتہِ بنہِ مےٚ. گوٚو یہ فنڈامنٹل آج پائی فنکشنل فوڈ کیا پتہ ژھانڈک سا اچھا یتھ کُلِس منٛز چھُ یہِ پتہٕ کرو ایکسٹریکٹ پتہٕ تراوُن یتھ منٛز, یہ تو پھر بعد میں آئے گا ریسرچ کنسپٹ آپ کو. اتھ منٛز گوٚژھ یہِ گژھُن. ییٚلہِ ژےٚ ٹیکسٹ پڑھکھ نا, اگر اصل پٲٹھۍ پڑھکھ ٹیکسٹ ژےٚ یی نہٕ پانے ژےٚ گیپ سۭتۍ. اس میں یہ ہونا چاہیے تھا جو ابھی رئیس صاحب کہہ رہے تھے نا, اس کا مطلب یہ تھا 10 سال کا آپ نے اے آئی کے پیپر دیکھ لیے. ییٚلہِ ژٕ پڑھان ژےٚ اتھی سمجھ گیپس, وی کال دم ایز گیپس, ریسرچ گیپس. یتھ منٛز ہیٚکو یہِ کٔرِتھ اتھی نوٹ کرُن, یتھ منٛز ہیٚکو یہِ کٔرِتھ. پھر آؤ اپنے گائیڈ کے پاس, جاؤ رئیس صاحب کے پاس, سر مجھے لگ رہا ہے کہ 10 سال میں یہ کام ہے لیکن یہاں پہ گیپس ہے, کیا ہم اس پہ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن اس کے لیے بھی آپ کے پہلے فنڈامنٹل چاہے کوئی اے آئی پائی. Since this is research method, sir, I'll say that اگر تُہۍ سٲری چھِو from researchers from engineering, please do on your own. سُہ چھُ اکھ audit course on your own, engineering for mathematics for engineering students. سر میں نے ان کو پہلے وہ انجینئرنگ میتھمیٹکس ہو یا ریسرچ میں ساتھ بہت سارے کورسز ہیں. یم کرو سر ایسے تمہیں تمہیں 2 فائدہ. اکھ گژھِ کورس اکھ یم اس کے کریڈٹس بھی ملتے ہیں اور آپ کو زیادہ انڈرسٹینڈ ہو جائے گا. اور بعد میں پھر ہم ڈسکس کریں گے, ہم ساتھ میں ویڈیو دیکھیں گے, ساتھ میں ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہے نا. وہ سوال بیاکھ جو میں نے یہاں پہ پوائنٹ رکھا ہے آج, سلیکشن آف ریسرچ ایریا اینڈ گائیڈ ایڈوائزر. ٹھیک نا, گائیڈ یا میں شکیل, رئیس اور خالد یہ اپنا ایکسپیرئنس شیئر کریں گے. اب اس میں کیا کرائٹیریا ہونا چاہیے, ریسرچ پرابلم کو کیسے سلیکٹ کرنا ہے, گائیڈ کو کیسے سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک نا, یہ چھُنہٕ انداز کرنا کیا, کیونکہ یہ آپ کا کیریئر ہے, یہ آپ کی ڈگری ہے. بس نا پی ایچ ڈی آپ کی ڈگری ہے, مسئلہ ختم شارٹس منٛز. یہ چون, دس از یور بیبی, آپ کو اس کو گرو کرنا ہے. کیسے گرو کرو گے اس کو, کیونکہ آپ کا پورا کیریئر اسی پہ ہے, تو سوری اس پہ. ٹھیک نا. تو رئیس صاحب شروع کریں گے. ٹھیک ہے نا, سلیکشن آف ریسرچ ایریا اینڈ گائیڈ. سپروائزر تو ہوں گے, چوائس ملتی ہے. جیسے مجھے چوائس ملی تھی دو سپروائزرس کی. ایک سپروائزر کا کام تھا پیور مشین, تو میں دونوں کے پاس گیا.
पहले गाइड के पास गए, उसने कहा मेरा फील्ड इस तरह है एंड आई एक्सपेक्ट दीज थिंग्स फ्रॉम यू, कि आई कैसे पब्लिकेशन तुम करो या जो है जो कुछ अच्छी कॉन्फ्रेंसेस थी और कुछ जर्नल्स, उन्होंने कहा ये निकाल दो, हर चैप्टर जो आपकी रिसर्च की थीसिस होगी उसके हर चैप्टर के लिए एक एक जर्नल पेपर होगा और मैं आपको डिग्री दे दूंगा। मैं दूसरे सुपरवाइजर के पास गया, उसने कहा टाइमलाइन भूल जाओ, ये आपका काम है, आप जैसे बशार सर ने एग्जैक्टली यही पॉइंट मेरे गाइड ने जिसके साथ अल्टीमेटली मैं फिर गया, उसने एग्जैक्टली मेरा यही पॉइंट कहा कि दिस रिसर्च इज योर बेबी, मेरा उतना उस पर नहीं है, मेरे वो 4 और जो है स्कॉलर है, वो तुम नहीं निकालोगे, वो वाले निकाल लेंगे, मेरा करियर फिर भी सेट है, बट इट्स अल्टीमेटली योर, तुम्हें प्रॉब्लम देखनी है, तुम्हें देखना है कैसे सॉल्व करना है एंड यू हैव टू। तो जो रिसर्च सुपरवाइजर पहले चूज करना है वो आपको सबसे पहले आपको ही देखना है कि मेरे इंटरेस्ट जो है जितने भी हो सकता है, मेजॉरिटी कभी कभार ऐसा भी होता है कोई इंटरेस्ट होता ही नहीं, आपने एमटेक कर लिया किसी तरीके से, अब आप चाहते हो कि पीएचडी करे और अच्छी पीएचडी करे लेकिन डायरेक्शन होती नहीं, बट अल्टीमेटली उसमें भी आप पहले अपने आप को एसेस कर लो मेरी स्ट्रेंथ्स क्या है एंड देन ट्राई टू अलाइन दोज स्ट्रेंथ्स विद योर सुपरवाइजर, जो आपके प्रोस्पेक्टिव सुपरवाइजर्स हैं, तो उन स्ट्रेंथ्स को अलाइन करने की कोशिश करो। जैसे खालिद साहब ने बहुत स्ट्रेसफुली, उसमें एक पॉइंट है, हम क्यों स्ट्रेस देते हैं कि सुपरवाइजर के साथ, क्योंकि इट्स ए लॉन्ग जर्नी, 5 साल कोई छोटा जर्नी नहीं होता, इसमें आपके अप्स एंड डाउन्स होंगे। अगर आपका सुपरवाइजर ऐसा, ही वुड नॉट बी इन अ पोजीशन कि आपको गाइड कर सके, देन यू विल बी स्टक। कभी कभार फिर फ्रस्ट्रेशन आ जाती है, बच्चे डिप्रेशन में भी चले जाते हैं, इट्स अ कॉमन प्रॉब्लम, ये कोई हम आउट ऑफ थिन एयर नहीं बोल रहे हैं कि डिप्रेशन में चले जाते हैं। मैंने देखा है, मेरे कुलीग्स हैं बहुत सारे डिप्रेशन में चले गए, उसके राइट साइड में जो कुलीग बैठे हैं उसने पब्लिकेशन की, इस बेचारे को अभी प्रॉब्लम भी समझ नहीं आई है, और अगर आप एट द एंड देखोगे उसमें प्रॉब्लम यही होती है, जो स्कॉलर होता है सुपरवाइजर उनमें अलाइनमेंट नहीं होता है, या इसने कोई ऐसी प्रॉब्लम पकड़ ली, इसको ही इज नॉट ए मास्टर ऑफ दैट, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपने आप को एसेस कर लो, ट्राई टू फाइंड योर स्ट्रेंथ्स, ठीक है। अगर आपने कैसे भी मास्टर्स किया है लेकिन फिर भी यू विल बी नोइंग सम फील्ड वेरी वेल, जिसमें आपको जिसके फंडामेंटल्स आपको अच्छे होंगे, यू विल बी हैविंग सम कॉन्फिडेंस इन दैट। नहीं है लेकिन फिर भी वापस चले जाओ, ट्राई टू गेट समथिंग, ठीक है। आपको पता चला कि आप किस लेवल पे हैं, ट्राई टू फाइंड समबडी हु विल, जिसके इंटरेस्ट आपके साथ अलाइन होते हैं, एंड देन डिस्कस विद हिम। तो फिर वो गाइड आपको जो है टुवर्ड्स योर रिसर्च, जो आपके सेकंड स्टेप है, आपकी रिसर्च प्रॉब्लम को इवॉल्व करने में आपको मदद करेगा। लेकिन पहला स्टेप यही है कि यू एसेस योरसेल्फ, ट्राई टू फाइंड योर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस एंड अलाइन योरसेल्फ विद योर सुपरवाइजर। आई थिंक मेरे ख्याल से ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम जो स्कॉलर्स के साथ होती है, आप देखोगे आपके दोस्त सर्कल में होंगे रिसर्चर्स, दे विल ऑलवेज बी बिचिंग अबाउट देयर सुपरवाइजर। ये होता है, इट्स एन ओपन सीक्रेट, हर कोई करता है। तो हमने भी किसी की प्रॉब्लम ये होती है कि मेरा सुपरवाइजर ज्यादा प्रेशर देता है, किसी की प्रॉब्लम ये होती है कि वो मुझे पूछता नहीं। दोनों ही चीजें होती हैं, लेकिन उसके कोर पे प्रॉब्लम यही होती है कि इनके इंटरेस्ट मैच नहीं होते हैं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आपके इंटरेस्ट मैच होते हैं देन यू विल बी हैव I will not say you will be having a particularly buttery smooth ride, but relatively you will have a smooth ride. आपके PhD गाइड को भी साथ प्रॉब्लम समझ आ रही है, हाँ, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। तो अगर आप नया कुछ करते हैं तो सॉरी because if you do something your own, तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपके सुपरवाइजर को तो पता ही नहीं होगा आप कर क्या रहे हो, तो उसको अंडरस्टैंड कराना भी ना आपको, वो आपका काम है। सो इट्स स्लाइटली डिफिकल्ट। जैसे सर ने बोला एग्जैक्टली सेम थिंग हैपेंड टू मी। सर जिसमें जो मेरे सुपरवाइजर है वो एक एरिया में है, बट मैंने दूसरे फैकल्टी को बोला आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दिस, तो उसने वो डिस्कशन कर रहे थे, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दिस, एंड सर टोल्ड मी फाइंड योर ओन प्रॉब्लम, ठीक है। सो दैट हैपेंड विद मी, सो मैंने खुद ही, ठीक है, तो मैंने एआई इनिशियली पढ़ा था, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लेक्चर्स। तो मुझे लगता है सी मोस्ट ऑफ द टाइम हम नहीं पढ़ते हैं ना बीटेक में उस लेवल का, तो पहले देखो जो सबसे पहला पॉइंट सर ने पहला पॉइंट है डिस्कस किस एरिया में जाना चाहते हो वो क्लियर होगा, फिर उसके फंडामेंटल्स क्लियर करो, फंडामेंटल, फिर अगर वो सर के साथ कंप्लीटली मैच हो रहा है ना तो वो आपको प्लस पॉइंट है। तो ये शुरू जरूरी है ताकि गेस्ट मैच, ठीक है। अगर आपको इंटरेस्टिंग लगता है कोई सब्जेक्ट, ठीक है, जाओ उसमें, और आपको लगता है ये ओपन है अभी गो फॉर इट। जरूरी है कि ना सर से 4 बजे चला, मैंने नहीं किया ना सर के साथ, मैंने भी नहीं किया, ठीक है। तो इसमें जरूरी है, तो वो भी मैं कर रहा हूँ। लेकिन अगर होता है ना वो आपको प्लस पॉइंट है, क्यों? बिकॉज आपके गाइड को फिर टेंशन नहीं रहती कैसे करना चाहिए, मेरी पता है।
वो वैसे उसको समझाना है, वो तो लर्निंग खालिद साहब That's why to put it in simple words, ये कहते हैं कि never choose a research guide that is strong. हम जो सूट लगी तो हम जो VC बोला हम जो हाथ मीटिंग में not do that. Always choose a research guide that's very supportive. No, there are some people who will ridicule you. तो कैसा गाइड है सर, मुझे ये समझ नहीं आ रहा. वो बोला कि ये लेने से इशू तक तेल तक ये लेने से कहीं. ऐसा रिसर्च गाइड होना चाहिए जो समझे उस चीज की इच्छा प्रॉब्लम. तो तभी जो आपने अच्छा पॉइंट रेज किया ना, तो नॉर्मली जो यूनिवर्सिटी में होता है ना, वो सेकंड सेमेस्टर में गाइड मिलना चाहिए. शायद अच्छी पाए लगान 6 महीने तो बहुत है, क्योंकि जैसे खास डिपार्टमेंट गसान पढ़ान तमन नश गाइड बना पे ना एडवाइजर. सपोज आपको 5 टीचर पढ़ा रहे हैं, तो इनमें से ओबियसली कोई आपका शायद गाइड होता है, या बाकी से पाए लगान ना, बाकी बना सीनियर हो ना रिलीजन या लगान, तो आपको आइडिया मिल जाता है ना. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. लेकिन ये थोड़ा डिफरेंट है, तो मैं तभी आपको ओपनली बोल रहा हूँ ये, ठीक है ना. तो जो मैं अभी तक जो मुझे जैसे शकील, रईस और खालिद के बातों से समझ आ रहा है ना, मैं इसको समअप करना चाहता हूँ. फर्स्ट थिंग इज एरिया ऑफ इंटरेस्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है. ये क्या अंदाज बास योर तो मैं स्टूडेंट बुझे बशार सब गो असल या मे नश बह वन ये अम्स बेचार इंटरेस्ट ये कर माने हक ना बशार में काम कर, बिल्कुल गलत है ये, ठीक है ना. जैसे अभी ने कहा कोर्ट वोट वगैरह, मतलब सुन कहें. यू हैव टू डू इट ओन, डू लॉट ऑफ रीडिंग. फिर शकील ने आपको अच्छी बात कही कि अगर आपको एरिया ऑफ इंटरेस्ट पता भी है, पे वारिया ज्यादा पढ़न अत मे पे असली गसान क्या पे वो डिपार्टमेंट युथ कह नफर गो यमिस एरिया ये पन इंटरेस्ट. अगर आज नूरन अला नूर, फिर आप देख लो कि 70% 50% मतलब जिसका थोड़ा सा उसके पब्लिकेशन वगैरह या उससे मिलो आप पे पॉइंट्स, बिल्कुल गलत है ये. इससे अच्छा ये है कि डिपार्टमेंट 5 फैकल्टी मेंबर जो गाइड करते हैं, इन बच्चों को उनके पास भेजो आप इंटरेक्शन के लिए. 1 हफ्ता टाइम दे दो इनको. फैकल्टी समझ दोहस 3 नफरन सह कर पान वन कत डिस्कशन आइडियाज, और फैकल्टी फिर खुद चूज करेगा, हाँ मुझे ये काम करेगा मेरे साथ. और वो लोग भी फिर तम इंटरेस्ट वुचती क्या चे पाई. सपोज ये रईस साहब शकील ये फील्ड में पाई, ही इज वर्किंग ऑन AI, कुछ कर सर्किट वर्क, कर माइक्रोवेव, कुछ पे काम करते हैं. चे वन आइडिया चुना बह कर माइक्रोवेव पे काम, तो ओबियस आप इसके पास जाओगे ना पहले करेक्शन से डिस्कशन. वही अगर अमिस बात ना ठीक लगे तो आप काम करोगे. क्योंकि जो मैं आगे लिख रहा हूँ ना, इसमें एडवाइजर वो टेक्निकली फिट होना चाहिए, मेंटली फिट होना चाहिए, और आप दोनों के बीच में जो कंपेटेबिलिटी है ना, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना. बस सुना गाइडेंस में, मतलब मैं इसको थोड़ा रिवर्स मानता हूँ. गोइनेस चीज कंपेटेबिलिटी पत गई प्रॉब्लम, क्योंकि अगर आपने पहले प्रॉब्लम वो फिर बहुत प्रॉब्लम करेगा अगर कंपेटेबिलिटी नहीं है. पाँच वारे ज्यादा प्रॉब्लम. हम भी जर्नी बेटा ये 4 साल 5 साल भी जा सकता है. वो BTech BTech ये M.Tech ना पढ़ना BTech पढ़ना है या इसके शायद अच्छे मिस दिन ये बोलते थे. इनको पूछ लो आप क्या शरारत अमिस बस वो खराब फेल कर वो फेल शेर अमिस मकली पे फशकत मकली. लेकिन पे तो मेरे साथ 5 साल रहना है और मेरी मर्जी है, मैं साइन नहीं करूंगा. ये क्या करेगा, ये लटकान ऊट. तो पहला यही है कंपेटेबिलिटी. आपका इंटरेस्ट है उसको देखो, फिर कंपेटेबिलिटी देख लो, ठीक है. या अगर ना आसी 6 महीने में बोल रहा था जो इतने किया ना, जो इसने गाइड अलॉट किया वो भी कहूँ उनसे और स्टूडेंट साथ थाप देते वो ये बिल्कुल गलत है. दोनों के लिए प्रॉब्लम, बिल्कुल गलत है ये. अच्छा, जो लड़का मेरे पास आया ना, सुच में एरिया की मेरे मतलब 50% मेरा एरिया है, वो फुली एरिया मेरा नहीं है. और मैंने उस लड़के के लेके मैंने क्या किया, मैंने उसकी प्रॉब्लम को चेंज नहीं किया. मैं कर प्रॉब्लम बेचार इंटरेस्ट हो मैं कर उल्ट तथ मे भाई दिस में सोरे लिटरेचर वापस पढ़मुत. मैंने खुद पढ़ा, ठीक है ना. मैं मतलब ठीक ठाक पाए तम सब्जेक्ट, हमारे पेपर्स भी आ रहे हैं. मैं कर पान खर मेहनत उस लड़के लिए. मैंने अब वो मेरे पास आ गया तो उसको मुझे काम करना है. अरे करना है, ये तो करना है ना. बचना सपोज ये चीज 10 वनकस फैकल्टी भी है, ये हमारा फ्यूचर है, यहाँ पे आप भी हो. ये कारून नहीं या अगर गाइड आए बाय मैं हेक रटि ये सह असल तरीके थो सा कारून, ठीक ना. क्योंकि ये बेटा ये आपका काम है ना, ये आपको देखना है. ये चे वुन, ठीक ना. तो आपको पहले देखना है वो मे लास्ट कथ ये गो स्टार्ट सब्जेक्ट और एक्सपेरिमेंटल. पहले आपको सब्जेक्ट का बहुत ही नॉलेज होना चाहिए. तवे अदे नहीं आइडिया छड़ी आइडिया जनाब क्या खाबस कि कर AI पे काम. जब आप AI पढ़ोगे ना, आप वीडियो 50-60 देखोगे, आप पेपर 5 पढ़ोगे, चाहिए आधे पर अत कमी इसमें क्या गैप्स है, सही आइडिया पर वही तो आइडिया आपका बन जाए. इसमें ये गैप है,
تو گائیڈ کا مجھے سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو تیار کرو. جو ہم پہلے بہت بار ہم نے یہ ریپیٹ کیا, سب سے پہلے آپ اپنے آپ کو تیار کرو کہ ہاں مجھے کرنا ہے. اینڈ یو ہیو ٹو فورس یور سیلف کہ مجھے یہ فیلڈ اس میں جانا ہے تو مجھے اس کے فنڈامنٹلس کلیئر ہونے چاہیے. میں نے بہت سارے اسکالرس کو کیا دیکھنا, فنڈامنٹل کلیئر نہیں کرتے ہیں, اس کی وجہ سے آگے جا کے وہ پیپر بھی نہیں پڑھ پاتے, وہ سمجھ ہی نہیں آتے. جب وہی سمجھ نہیں آتا تو آگے جا کے پھر کر بھی نہیں پاتے, تو فرسٹریشن آ جاتی ہے. تو یو کین سیو آل آف دس, کلیئر یور فنڈامنٹلس. اور اس سے پہلے آپ سنسیئر ہو جاؤ, اپنے آپ کو کہو کہ ہاں میں اس میں آیا ہوں, آئی وانٹ ٹو ڈو اے گڈ ریسرچ, اس کے لیے مجھے یہ چیز ضروری ہے. کلیئر دا فنڈامنٹل, یہ بہت بہت ضروری. ہمیں یہاں تنظریفی ہے کہ جو بی ٹیک یا ایم ٹیک میں ہے, کم سے کم کمپیوٹر سائنس والے کہتے ہیں میتھ کا لائک ایس, اسی طرح باقی فیلڈ میں ایس کا لائک کمپلسری. تو یہ بہت ضروری ہے. ابھی آپ دیکھو گے آپ فیلڈ میں, اس میں اگر آپ کا اپلیکیشن اورینٹڈ بھی آپ کا ریسرچ پرابلم ہو, تب بھی آپ دیکھو گے کہ میتھ کتنا ضروری ہے. اس کے بغیر یو آر کچھ بھی نہیں, ہاتھ پیچھے بندے ہوئے ہیں, کچھ نہیں کر پا. یو کانٹ ایون ریڈ اے پیپر. ٹھیک ہے, یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ ہمارے پیپرز ایسے لکھے ہوتے ہیں. یہ فوڈ ٹیکنالوجی میں اپلائی گژھان سورے, اور اپلائڈ میں زیادہ امپورٹنٹ ہے. اپلائڈ سے زیادہ فائدہ, اپلائڈ میں زیادہ فائدہ ہے اس کو. اچھا یہ موڑ میں سوال آپ نا مطلب وہ کمپیٹیٹو کا کیا انکل لانا ہے, یہ لانا ہے, اس نے اس اینگل میں سپورٹ تیل گژھِ گائیڈ کا سہ کرن. اگر گائیڈ آپ کا ایسا ہے نا جو اصل گائیڈ ہے, اگر فلیکزبل پھر اس کو ہونا, اس کو لگ رہا ہے کہ مجھے اس کا پتہ نہیں ہے, یہ بیچارہ خود پرابلم اس نے سالو کی, یہ پرابلم ٹھیک پانے کام کران اصل, پتہ تمس فلیکزبل بنن. یہ اخ آسان. اسلامک یونیورسٹی میں ابھی اپلائی ہوتا ہے. اسلامک یونیورسٹی میں تو بہت اچھا ہے. کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اسٹوڈنٹ کیا کرتا ہے, گائیڈ نے جو کام دیا اسٹوڈنٹ وہ کرتا نہیں ہے, اس وجہ سے بھی وہ بھی پرابلم ہو جاتی ہے. پھر اسٹوڈنٹ بلیم کرتا ہے کہ یہ میری بات نہیں مانتا ہے. وہ کیسے مانے گا؟ تو یہ پرابلم بھی ہے. آپ کو گائیڈ دے دی اس نے, آپ کو سب سے پہلے جو گائیڈ جب پرابلم دیتا ہے وہ آلریڈی آپ کو ڈیڈ لائن سے زیادہ ہی اس کو دماغ میں ہوتا ہے کہ اگر اس کو 10 دن لگیں گے, آپ کو 20 دن دے دیتا ہے, 20 دن میں یہ کام کر. اگر بندے نے 20 دن میں بھی کام نہیں کیا تو الٹیمیٹلی جو ہے اس کو لگتا ہے کہ یہ سنسیئر نہیں ہے, سو ہی اس کے ریلیشنز کیسے صحیح رہیں گے. تو میجارٹی کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو ریلیشن جو بلڈ کرنی بھی پڑتی ہے. اگر پہلے سے ہی وہ کیمسٹری نہیں ہے, یو ہیو ٹو بلڈ دیٹ ایز. اور وہ آرام سے ہو جاتا ہے, ایسا بھی نہیں ہے ایسا چپ انسان ہی آسان. ہاں ٹھیک نا, وہ تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا یہاں پہ ابھی ویسا کچھ پرابلم, یہاں تو کوئی پرابلم ہمارے نہیں یہاں ہے. پہ جنہوں نے بھی ابھی تک یہاں پہ اسکالرس لیے ہیں, ایٹ لیسٹ میری ٹیچرس کی یہی شکایت رہتی ہے کہ یہاں زیادہ یہ فرینڈلی بنا دیا ہے. کچھ بھی اسٹوڈنٹ جو بھی کر لے اس کو مانا جاتا ہے. پی ایچ میں بیٹا ویسا نہیں ہونا چاہیے, یہ ایزی پاس بناؤں کی بی ٹیک ایم ٹیک میں تو کوئی وہ تو ایسے ہی چلتا رہتا ہے. تو یہی میں کہہ رہا تھا کہ میں جو ہے ہم الیکٹو فلوٹ کرتے ہیں, میں کرتا ہوں مشین لرننگ فلوٹ. میرے اس بار 4 اسٹوڈنٹ نے لیا ہے اور باقی 54 اسٹوڈنٹ نے دوسرا کورس لیا ہے. اب یہ نہیں کہ میں اسٹرکٹنیس کرتا ہوں کچھ, میں نارمل کوشچن نہیں پوچھتا, میں نہیں پوچھوں گا واٹس مشین ہے, میں اس پہ تھوڑا سا پوچھوں گا کہ اسٹوڈنٹ نے سمجھایا نہیں ہے. تو اسٹوڈنٹ کو لگتا ہے کہ یہ زبردستی کر رہا ہے, میں زبردستی نہیں کر رہا, آئی ایم ڈوئنگ اٹ فار ہم. ٹھیک ہے, تو کبھی گائیڈ آپ کو اس طرح سے بھی ٹریٹ کرے گا, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ گائیڈ آپ کے ساتھ جو ہے ضد کر رہا ہے, ہی وانٹس ٹو میک یو. ٹھیک ہے نا, آپ کے پاس جیسے ان اسٹوڈنٹس کے پاس ایزی آپشن بھی ہے, اس سر کے ساتھ ان کا کورس لے لیا, وہ سب کو پاس کر دیا, 80% آ گئے, ختم بات. میرے ساتھ رہیں گے تو ہو سکتا ہے میں گریڈ کیوں نہیں دوں گا, اگر بچہ پڑھے گا تو کیوں نہیں دے گا. سیم بات آپ کے سپروائزر, اس کے 4 اسکالر سے جب 3 اسکالر کو پرابلم نہیں ہے, ایک کے ساتھ کیوں ہوگی. تو وہ پرابلم کبھی کبھار یہی ہوتی ہے کہ وہ اسکالر جو ہے سنسیئر نہیں ہوتا ہے, وہ کام نہیں کر کے آتا ہے, تو یہ پرابلم ہوتی ہے. تو پیپر آپ کو ملیں گے, یہ بل لکھنا آپ کو اصل سے لکھت, ٹھیک نا. لیکن جو ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیا یہ آپ کو گوگل پہ نہیں ملے گا, کیونکہ دس از پرسنل ایکسپیرینس. شکیل نے اپنا ڈسکس کیا, رئیس صاحب نے کیا, خالد نے کیا, میں نے تھوڑا اپنا کیا. اوکے, مجھے بھیج دو, میں گروپ میں شیئر کروں گا. ٹھیک ہے, وہ بہت اچھا ہے. سون وہ ویسے سلیبس میں سلیبس میں بلا تم سات بی فیکلٹی مطلب پیپر پڑھن کت کن سہ سورے سن یاد کرت کی پتہ پائی آسان لاسٹس نمبر کت کن کرنا کیسے پڑھنا ہے, کیا پارٹ پڑھنا ہے, کیا امپورٹنٹ ہے, وہ بھی ہم پڑھ لیں گے. لکھنا پھر وہ تو آگے بھی جائے گا. ابھی تو وہ ریسرچ میتھڈالوجی کا جا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا.